हेलो एंड वेलकम टू प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अलीना फारूक शेख और सबसे पहले तो मुख्तलिफ ममालिक से हमारे वो नाजरीन जो कि आज ईद मना रहे हैं उनको टीम रिपोर्ट कार्ड की तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक। तो जनाब, ईद का जिक्र छिड़ा है तो मुल्क की सियासतदान भी ईद का ब्रेक ले रहे हैं और खासकर अपोजिशन, क्योंकि अपोजिशन ने कहा है कि जी ईद के बाद वो मुतहरिक होंगे और एपीसी बुलाई जाएगी, हुकूमत के खिलाफ महाज खोलेंगे और हुकूमत को टफ टाइम देने का इरादा रखते हैं। लेकिन दूसरी जानिब वजीर आजम इमरान खान भी मुतहरिक हो गए हैं। उन्होंने पार्लिमानी पार्टी के इजलास से खिताब करते हुए ये हिदायत जारी की हैं अपनी पार्टी मेंबरान को, खासकर अरकान असम्बली को, कि अपोजिशन को जी टफ टाइम देना है। वजीर आजम ने कहा कि अपोजिशन की किसी ब्लैकमेलिंग में नहीं आएंगे। अपोजिशन बिल्स की मंजूरी के साथ ना भी देती इस पर तो पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से बिल्स मंजूर करवा लेते। अपोजिशन एनआरओ मांग रही है जो किसी सूरत उनको नहीं देंगे। वजीर आजम ने मजीद कहा कि तहरीक इंसाफ किसी सूरत अपने मंशूर से पीछे नहीं हटेगी। हम अपने मंशूर से पीछे हटे तो तबाही होगी। अब एक तरफ इमरान खान साहब अपोजिशन को टफ टाइम देने की बात कर रहे हैं, दूसरी जानिब अपोजिशन भी कुछ इसी तरह का इरादा रखती है। तो अपने एनालिस्ट से हमने आज कुछ सवाल यूं रखा है कि क्या समझते हैं, हुकूमत अपोजिशन को टफ टाइम दे पाएगी, हाँ या नहीं के ऑप्शंस हैं उनके पास। और पैनल पर आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं मजहर अब्बास साहब, बाबर सत्तार साहब, इरशाद भट्टी साहब और महमूद सरफराज साहिबा भी हमारा साथ देंगी। सबसे पहले इससे पहले कि हम बल्कि क्वेश्चन पे जाएं, बाबर सत्तार साहब आपको बहुत बहुत ईद मुबारक हो। तो आपसे ही आगाज करते हैं सवाल का, क्या लगता है आपको? जी शुक्रिया अलीना, अमेरिका में तो ईद हो गई है, तो आपको भी ईद मुबारक बहुत बहुत। देखिए हुकूमत मेरा ख्याल है कि बिल्कुल टफ टाइम देने की कोशिश करेगी, क्योंकि ये टफ टाइम, हम क्या बात करें कि ये टफ टाइम क्या है। टफ टाइम ये है कि जिस तरह के नैब के मुकदमे इससे पहले बनते रहे हैं उस तरह के आगे भी बनते रहेंगे। क्या उन्हें वो परसू करेंगे जिस तरह से कर रहे हैं? जिसकी आवाज पसंद नहीं आएगी उसकी आवाज बंद करने की कोशिश करेंगे, उसे जेल में डाल देंगे। मीर शकील रहमान को जेल में डाला हुआ है, पहले हमने शायद खाकान अब्बासी के खिलाफ जिस तरह के मुकदमे बने, मिफ्ता इस्माइल के खिलाफ जिस तरह के मुकदमे बने, एहसन इकबाल के खिलाफ। सो अगर ऑपोजिशन को टफ टाइम देने का मतलब ये है कि आप किसी भी तरह से उनके खिलाफ कोई मुकदमा बनाएंगे, उन्हें बंद रखेंगे, जेल में डालने की कोशिश करेंगे, तो बिल्कुल ये हुकूमत करेगी। क्योंकि अनफॉर्चुनेट बात यह है कि इस हुकूमत ने आके एक लो पॉलिटिक्स थी 90s की, और वो लो पॉलिटिक्स ये थी कि हर तरह से आप ऑपोजिशन को, यानी कि कोई असूल नहीं था कि आपने वार किस लेवल पे जाके करना है, और एक एक्रिमनी की, एक बिटरनेस की, पोलराइजेशन की पॉलिटिक्स थी, जिसमें आप जब ऑपोजिशन में जाते थे तो आपकी कोशिश होती थी कि जल्द से जल्द हम हुकूमत को तोड़ सकें, और आप हुकूमत में आते थे तो आप अपने जो अपोनेंट्स थे पॉलिटिकल, उन्हें जेलों में बंद करने की कोशिश करते थे। तो ये चीज हमने 90s में देखी, इसका नुकसान हुआ, मुल्क को भी नुकसान हुआ, जमहूरियत को भी नुकसान हुआ, पॉलिटिकल पार्टीज को भी नुकसान हुआ, और फाइनली फिर हमने देखा कि जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी वगैरह आया, उसके बाद दोनों पार्टीज ने उसके ऊपर पूरी तरह से अमल नहीं किया। हमने नवाज शरीफ को भी अदालत जाते देखा, आसिफ जरदारी वगैरह के खिलाफ जो मुकदमा उन्होंने कायम किया, हमने पीपीपी को भी देखा गवर्नर रूल लगाते हुए। लेकिन फिर भी किसी ना किसी लेवल के ऊपर ये असूल तय हुआ कि आप गवर्नमेंट को 5 साल भी देंगे और आप उस तरह का पॉलिटिकल विच हंट नहीं करेंगे अकाउंटेबिलिटी के नाम पे जिस तरह का 90s में हुआ। लेकिन पीटीआई एक नया प्लेयर है, और पीटीआई अनफॉर्चुनेटली ये लेसन नहीं सीखेगी जब तक वो खुद ऑपोजिशन में नहीं जाएंगे। अभी वो हुकूमत में है तो वो ये तमाम काम करते रहेंगे, जब वो ऑपोजिशन में जाएंगे इनके बनाए हुए कवानीन, इनकी बनाई हुई चीजें, जो ये असूल आज राइज कर रहे हैं, जब इनके खिलाफ इस्तेमाल होंगे तो फिर इनकी लर्निंग का प्रोसेस स्टार्ट होगा। अनफॉर्चुनेटली देर भी होगी। अच्छा, वैसे लेकिन ये उसी वक्त हो क्या सकता है, सोच क्या रही है हुकूमत? बाबर साहब, ये भट्टी साहब से जरा पूछते हैं। जी भट्टी साहब। सबसे पहले तो बाबर सत्तार साहब और डोनाल्ड ट्रंप दोनों मेरे दोस्तों को ईद मुबारक, और इसके अलावा पूरी दुनिया में जितने लोग हैं उन सारों को भी ईद मुबारक। और जो कल हमारे यहाँ ईद होगी, उन सारों को भी मेरी तरफ से ईद मुबारक। अल्लाह करे कि महंगाई है, बेरोज़गारी है, कोरोना है, आपने एहतियात करनी है, तो अल्लाह करे आपकी ईद अच्छी गुजरे और अल्लाह आपको खुशियाँ दे। दूसरे अपोजिशन, इमरान खान साहब ने फरमाया पार्लिमानी कमेटी के इजलास में कि अपोजिशन तावन ना करती तो हम ये बिल जो हैं ये पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से मंजूर करवा लेते। इन्हें टफ टाइम मिलेगा,
ان کی بلیک میلنگ میں نہیں آئیں گے، نہ قانون سازی کی آڑ میں NRO دیں گے. شہباز اور بلاول مال بچانے کے لیے حکومت ختم کرنے کے چکر میں ہیں. خواجہ آصف کی گفتگو نازیبا تھی، ان سے نرمی کیوں برتی آپ لوگوں نے؟ یہ سب اور اس طرح کا بہت کچھ وزیر اعظم عمران خان نے کہا. انہوں نے پارلیمنٹ میں وکٹری نشان بھی بنائے اس طرح کر کے، جو مجھے دکھ ہوتا ہے کہ جب ہمارے یہ نیب کے کیسز بھگتے ہیں اس وقت بھی وکٹری نشان بناتے ہیں لوگ. اچھا، وزیر اعظم صاحب نے بل منظوری کے بعد کچھ شیروں کو مبارکباد دی، کچھ کو کہا کیپ اٹ اپ، کچھ کی نئی ڈیوٹیاں لگائیں. اب آ جائیں یہ جو ٹف ٹائم ہے. ایک تو بابر صاحب نے اس کا اینگل پرمغز طور پر بیان کیا، دوسرا ایک اور اینگل ہے. ایک ہے حکومت، ایک ہے اپوزیشن. وہ جو پرانے زمانے میں دادیاں کہانی سناتی تھی، ایک تھا راجا، ایک تھی رانی، رانی بیٹھی بین بجائے، راجا بیٹھا گانا گائے. تو اچھا، وہ 2 سالوں میں دیکھ لیں اللہ کے فضل سے یہ جو راجا اور رانی کا چکر ہے، اپوزیشن کو ود ان اپوزیشن، اپوزیشن ود ان اپوزیشن، حکومت ود ان حکومت، اپوزیشن کوئی مشترکہ لائے عمل نہیں، کوئی منصوبہ نہیں، کوئی کچھ نہیں، کوئی مشترکہ تحریک نہیں. حکومت 2 سالوں میں کوئی ایک وعدہ پورا نہیں کر سکی، کوئی ایک نعرہ جو خواب بناؤ کوئی کچھ بھی نہ کر سکی. باقی آپ میرے دوست فواد چودھری صاحب کا انٹرویو دوبارہ سن لیں. اچھا، اپوزیشن خیر سے بلاول بھٹو صاحب اور شہباز شریف صاحب کا مکالمہ سن لیں، وہ دم دم مست کلندر پہ کتنی تیار ہے. حکومت میں کیا چل رہا ہے؟ فیصل واڈا صاحب کی کابینہ میں وہ جو آپ نے سنی تھی کہ اسد عمر، شاہ محمود قریشی اور بہت لوگ وزیر اعظم بننے کے چکر میں ہیں. اچھا، اپوزیشن جس سے مولانا صاحب کی پارٹی 4تھی مرتبہ ناراض ہو چکی ہے، اور پی پی اور نون لیگ میں اعتماد کی بھی کمی ہے. حکومت سے کون اتحادی ہے جو خوش ہے؟ کوئی ایک مجھے بتا دیں دل سے خوش ہو. اپوزیشن جو 2 سالوں میں ہر مارکے میں یا تو ہار گئی یا تولیہ پھینک دیا گیا. وہ پہلے ہوتا تھا تولیہ پھینک دینا تو مقابلہ ختم ہو جاتا تھا. حکومت آٹا گندم چینی پٹرول مصنوعی مہنگائی ذخیرہ اندوزی حکومت دے پائے گی ٹف ٹائم اپوزیشن کو؟ آپ نے زندگی میں کبھی ارشاد بھٹی، آپ نے ہمیشہ ارشاد بھٹی کے فلو کو روکا ہے. آپ نے اتنی عقل کی باتیں، لوگوں کی باتیں، عوام کی باتیں کر رہا ہوں اور آپ درمیان میں ٹف ٹائم پہ لگی ہوئی ہیں. آپ بالکل صحیح بات کر رہے ہیں. مجھے پلیز مجھے اسی سوال کا جواب دے دے. کل عید ہے، اسی سوال کا میں جواب دیتا ہوں، باقی آپ ٹائم ساروں پہ بھگتا لیجئے گا، میرا پرامیس. یعنی یہ عوام کی بات کرنا چاہتا ہوں، میں عوام کی بات کرنا چاہتا ہوں. خدا کے لیے کچھ سن لیں اگر آپ مہربانی ہوگی. اچھا، اپوزیشن حکومت جو ہے آٹا گندم چینی پٹرول مہنگائی ذخیرہ اندوزی ہر مافیا سے ہار گئی. اپوزیشن اور کے سرخیل بلاول بھٹو اور شاہد خاقان عباسی فیٹ اپ پر بل کا ساتھ دے کے فیٹ اپ پر بل کا ساتھ نہیں دیں گے. ہم بل کی حمایت کریں گے، ہم بل کی حمایت نہیں کریں گے. اور یعنی یو ٹرن لینا کوئی بری بات نہیں. اور میرے عمران خان حکومت میں کہہ چکے کہ یو ٹرن حکمت عملی ہوتی ہے، بڑے لیڈروں کا شیوا ہوتا ہے. اپوزیشن جس کے پاس دعوے، تقریریں، نعرے اور بڑکوں کے علاوہ کچھ نہیں، حکومت کے پاس آگے کیا کرنا ہے کچھ بھی نہیں ہے. آخری بات یہ ہے کہ حکومت کو اپوزیشن ٹف ٹائم نہیں دے سکتی، اپوزیشن کو حکومت ٹف ٹائم نہیں دے سکتی. حکومت کے لیے کافی ہے، اپوزیشن کے لیے کافی ہے. ہاں، یہ دونوں مل کر عوام کو ٹف ٹائم دے رہے ہیں. یہ یاد رہے عید کے پرمسرت موقع پر میں کہہ رہا ہوں عوام کو کس طرح ٹماٹر 200 روپے کلو، ادرک 500 روپے کلو، لہسن 280 روپے کلو، ہری مرچ 140 روپے کلو، لیمو 180 روپے کلو، بھنڈی 120 روپے کلو، شملہ مرچ 100 روپے کلو، آلو 90 روپے کلو، کھلا دہی 130 روپے کلو، اور 92 سے 98 روپے فی کلو چینی مل رہی ہے. تو خدا کے لیے حکومت جس کام کے لیے آئی تھی وہ حکومت کرے، اپوزیشن جس کام کے لیے آئی تھی وہ اپوزیشن کرے. آپ کے کیس بھی مک جائیں گے لیکن آپ کے نعرے مک جائیں گے، اس سے پہلے ہم سارے ہی نہ مک جائیں. پلیز کچھ کر لیں. ٹھیک ہے، مظہر عباس صاحب. اچھا، میں تو سمجھ رہا تھا کہ بھٹی صاحب کراچی میں ہوں گے، آئیں گے. بہت سے لوگ کراچی، اور ہمارے بہت سے دوست کراچی آ گئے ہیں، وہ بھی شاید آئیں گے، عید یہاں منائیں گے، بڑی ہم لوگ قربانی مل کر کریں گے. لیکن خیر، جی بابر ستار امریکہ میں ہیں، ان کو مبارکباد، اور ان کے توسط سے ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی مبارکباد. یہ بھی اپنی جگہ ہو گئی.
देखिए ऑपोजिशन टफ टाइम दे रही है ऑपोजिशन को। एपीसी अभी आधे रास्ते में थी कि एपीसी टूटती नजर आ रही है। मौलाना फजल रहमान जो पिछले एक बल्कि 2 साल से कोशिशें कर रहे हैं कि ऑपोजिशन जो है हुकूमत को टफ टाइम दे, लेकिन हर मर्तबा उनको मायूसी होती है, उन्हीं को जो है वो मुश्किल में डाल दिया जाता है, तो वो कुछ नहीं कर पा रहे। पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी ने इससे बदतरीन ऑपोजिशन कभी भी नहीं की, इससे ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज्ड ऑपोजिशन कभी भी नज़र नहीं आई। जिस तरीके से वो अपने केसेस को जो है वो हैंडल कर रहे हैं उतना पहले कभी भी नहीं देखा। जब वो एक दूसरे के खिलाफ लड़ते थे तो दरअसल वो लड़ते नहीं थे, एक दूसरे के खिलाफ साजिशों का हिस्सा बन जाते थे, और इसी वजह से वो एक गवर्नमेंट को दूसरी गवर्नमेंट टॉपल कर देती थी, दूसरी गवर्नमेंट को तीसरी गवर्नमेंट टॉपल कर देती थी, और ये बारियां, जिसको हम बारियों का नाम देते हैं, यदि एक दूसरे को टफ टाइम देते थे, लेकिन असल में मसला कुछ और होता था। यहाँ प्रॉब्लम क्या है, इमरान खान ने अगर किसी एक चीज पर यू टर्न नहीं लिया तो वो पीपल्स पार्टी और नून लीग के हवाले से जो उनका नैरेटिव है, यानी उन्होंने बीच में बहुत से कॉम्प्रोमाइज किए, बहुत से यू टर्न लिए, इलेक्टेबल्स पर उनका पॉइंट ऑफ व्यू कुछ और होता था, इलेक्टेबल्स उन्होंने एक्सेप्ट कर लिए, वो कहते थे कि आईएमएफ नहीं जाएंगे, आईएमएफ का बजट बनवा दिया उन्होंने, ये सारी चीजें उन्होंने की और आज उसकी प्राइस पे कर रहे हैं। लेकिन अगर किसी चीज पर उन्होंने स्टैंड किया, आप उससे एग्री करें डिसएग्री करें, वो मुशर्रफ की हिमायत उन्होंने इस वजह से की कि वो ये समझ रहे थे कि मुशर्रफ पीपल्स पार्टी बेनजीर भुट्टो और नवाज शरीफ को फारिग कर देंगे, और 2002 तक वो मुशर्रफ के साथ रहे, और उसके बाद जब उन्हें नजर आया कि मुशर्रफ ने चौधरीज पर हाथ रख दिया तो वो चौधरीज को भी चोर कहने लगे और मुशर्रफ को भी चोर कहने लगे, और फिर उससे निकल आए। और तो इमरान खान का एक कंसिस्टेंट व्यू है, वो समझते हैं कि अगर वो वाकई ये बात अपनी जगह दुरुस्त है कि अगर वो नैब के कवानीन में उस लिहाज से तरमीम करते हैं कि जिसका इनडायरेक्टली या डायरेक्टली फायदा जो है पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी को चला जाता है इस वक्त में, तो उनकी पॉलिटिक्स जो है वो बहुत ज़्यादा डैमेज होगी। वो ये समझ रहे हैं, ये समझते हैं कि किसी भी तरीके से इनको, और वो अगले इलेक्शन में इसी परसेप्शन के साथ वो जाना चाहते हैं अगले इलेक्शन में कि देखें, मैंने जरदारी को सज़ा दिलवा दी, मैंने शरीफ को सज़ा दिलवा दी, मैंने मौलाना को साइडलाइन कर दिया, मैंने पॉलिटिक्स में जो आपसे वादे किए थे वो मैंने वादे पूरे कर दिए। वो वादों को सिर्फ इसी पैराए में रखेंगे कि लोगों को जहन में हैमर करते रहें कि देखें जी, ये लोग इंतहाई करप्ट थे और इनको मैं सजा दिलवाने में कामयाब हो गया। इसी को वो माफियात का नाम देते हैं। आपने मेंशन किया है, क्योंकि अहम इत्तेहादी हैं शेख रशीद साहब, वजीर रेलवे शेख रशीद साहब, उन्होंने बड़े अहम और हैरानकुन इंकशाफात किए हैं शहजाद इकबाल साहब के साथ। वो अगला सवाल उस पर जाके करते हैं। जरा मैं महमूद सरफराज का पहले इस पे पॉइंट ले लूं। जी महमूद। जी अलीना, देखिए जिस तरह बाबर ने भी बात की कि ऑपोजिशन को अब क्या ही टफ टाइम देंगे, मजीद लोगों को जेल में डाल देंगे जो चले अभी जेल में नहीं है, या दोबारा डाल देंगे शायद खाकान अब्बासी को, किसी और को, यही वाली चीजें ही हो सकती है। दूसरा ये है कि ऑलरेडी सिंध और वफाक के मतलब नून लीग और पीपल्स पार्टी ऑपोजिशन है ना मेन, तो जो सिंध और वफाक के दरमियान जो चल रहा है वैसे ही बड़े अरसे से, कई महीनों से जिस किस्म के बयानात की सियासत भी और दूसरी भी, तो मेरे ख्याल में वो भी एक, अभी देखे कराची में भी जो मदद साहब ने कहा कि आज भट्टी साहब को होना चाहिए, तो वो नहीं है, लेकिन चले वो भी एक तरह से कह लें कि वो एक पॉइंट स्कोरिंग भी होती है, उसके अंदर और भी चीजें। तो बात ये कि टफ टाइम किस तरह देंगे। आज एनआरओ के ऊपर तो नून लीग ने वैसे ही गालिबन एहसन इकबाल साहब ने कहा कि हम आपसे मांग नहीं रहे। असल बात तो ये कहने की कि एनआरओ तो खान साहब दे भी नहीं सकते ना, एनआरओ तो अगर मिलना है तो वो कहीं और चलता है। लेकिन एक चीज मैं भट्टी साहब से एग्री करूंगी, भट्टी साहब ने जो बात की है कि ये हुकूमत जो है अपोजिशन को टफ टाइम देने पे फोकस करने से ज्यादा बेहतर जो चीज है ना, अगर वो करे। अभी एक सर्वे आया है जिसके अंदर उन्होंने कहा है कि 86% लोग जो हैं वो जॉब सिक्योरिटी और अनएम्प्लॉयमेंट की वजह से परेशान है पाकिस्तान के। 83% जो है ये बढ़ती हुई कीमतों, महंगाई की वजह से, इन्फ्लेशन की वजह से परेशान है। 78% कोरोना के ऊपर परेशान है। तो मेरे ख्याल में जो फोकस करने की इस वक्त चीजें हैं वो है जॉब सिक्योरिटी, अनएम्प्लॉयमेंट, महंगाई, कोरोना के ऊपर तो चले अभी अच्छी बात है, हुकूमत ने काफी हद तक काबू पाया है, लेकिन एक अगर वेव दूसरी आती है ईद और मुहर्रम के बाद तो उसको भी देख ले। तो ये लोगों की प्रायोरिटीज, अवाम की ये है,
اور مجھے لگ رہا ہے کہ سیاستدانوں کی ایک پرائیورٹی کچھ اور ہی ہے, جو ایک ڈسکنیکٹ نظر آتا ہے عوام اور سیاستدانوں میں سے. تو میرے اور یا ہمارے رولنگ ایلیٹ آپ کر لیں, خالی سیاستدان بھی, اس کے اندر اور بھی لوگ آ جاتے ہیں. تو میں یہ بڑی ایک امپورٹنٹ چیز ہے, اس کے اوپر فوکس کرے خدارا, لوگوں کی بات سنیں. ٹھیک ہے جی, ہماری ڈسکشن جاری رہے گی ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. جیسے کہ ہم بات کر رہے تھے کہ حکومت اپوزیشن کو ٹف ٹائم دینے کی باتیں کر رہی ہے, اپوزیشن بھی کچھ ایسی باتیں کر رہی ہے کہ عید کے بعد دمادم مست کلندر ہوگا. لیکن ایسے میں وزیر ریلوے شیخ رشید صاحب نے جیو نیوز کے پروگرام میں شہزاد اقبال صاحب سے گفتگو کرتے ہوئے انکشاف کیا ہے کہ عمران خان صاحب 5 سال تک وزیر اعظم رہیں گے, اور اس کی گارنٹی نواز شریف صاحب دے کے گئے ہیں. انہوں نے کیا کہا, پہلے وہ ملاحظہ کیجیے. میں نہیں سمجھتا کہ عمران خان کہیں جا رہا ہے, اور جو نواز شریف وہاں بیٹھا ہے وہ گارنٹی دے کے گیا کہ 5 سال تک عمران خان کے رہنے میں اسے کوئی اعتراض نہیں. یعنی کہ 5 سال مکمل کریں گے عمران خان صاحب, کوئی ان کو ہٹانے کے لیے تحریک نون لیگ کی طرف سے نہیں چلائی جائے گی میرے خیال میں. ورنہ جس طرح حمزہ کو چھوڑ کے گئے تھے, اب مریم خاموش ہے, کس نے روکا مریم کو؟ جہاں ساری دنیا بول رہی ہے صبح شام, وہ بھی بول سکتی ہیں. شہباز شریف کے بارے میں کہہ چکا ہوں کہ وہ میری پارٹی کا آدمی ہے, میری بھی عمر اتنی ہے, میں بھی بیماری سے اٹھا ہوں, وہ بھی بیماری سے اٹھا ہے, اور وہ خام خواہ پنگا لینے کا عادی نہیں ہے, اور انشاءاللہ پنگا نہیں لے گا. فہم و فراست سے, اس سارے ماحول سے, اس ساری تحریک کو, اور جو کچھ ان کے اعلانات ہیں, اگست ہوگا, اگست ستمبر میں پہلے کہہ چکا ہوں, پورے 4 مہینے لگا لیں جی. سیاسی جوڑو کراٹے ہوں گے, بینکاک کے شعلے ہوں گے, بغداد کی راتی ہوں گی, لیکن عمران خان رہے گا. عمران خان کہیں نہیں جا رہا. وزیر ریلوے شیخ رشید صاحب دعویٰ کرتے ہیں کہ اگست ستمبر میں سیاسی گہما گہمی ضرور ہو سکتی ہے, لیکن وزیر اعظم عمران خان 5 سالہ مدت پوری کریں گے, رہیں گے, اور یہ گارنٹی نواز شریف صاحب دے کے گئے ہیں. اب ہم نے اپنے اینالسٹ کے سامنے سوال کچھ یوں رکھا ہے کہ کیا وزیر ریلوے کا دعویٰ درست ثابت ہوگا, ہاں یا نہیں کے آپشنز ہیں. مظہر عباس صاحب, اگر ایسا ہے تو پھر یہ اے پی سی, اپوزیشن کا اتحاد, اور خاص کر نون لیگ کا یہ دعویٰ یا یہ اعلان کہ جی ہم اس حکومت کو مدت پوری نہیں کرنے دیں گے, وہ کہاں سٹینڈ کرتا ہے؟ دیکھیے, پہلی چیز یہ کہ ہماری پولیٹکس میں کچھ پولیٹیشینز ایسے ہوتے ہیں جو اچھی کاپی بنواتے ہیں جرنلسٹ پوائنٹ آف ویو سے, اچھی ہیڈ لائنز بنواتے ہیں. شیخ رشید ان میں سے ایک ہیں, فواد چودھری ان میں سے دوسرے ہیں. ایک زمانے میں ذوالفقار علی بھٹو کے بارے میں کہا جاتا تھا بے نظیر کے کہ اچھی کاپی بنواتی ہیں جرنلسٹ کے پوائنٹ آف ویو سے. میرے خیال میں شیخ صاحب نے, نواز شریف اگر یہ گارنٹی دے کے گئے ہیں, شیخ صاحب یا تو نواز شریف اتنے پاپولر پولیٹیشنز اس وقت بھی وہ سمجھ رہے ہیں ان کو کہ وہ گارنٹی دے کے جائیں گے تو گورنمنٹ نہیں جائے گی. جہاں تک عمران خان کے 5 سال کا, ویسے بھی آئینی طور پہ عمران خان کو 5 سال پورے کرنے چاہیے, اور کوئی بھی غیر آئینی حربے سے کسی کو ہٹانے کی جو ماضی میں ہماری روایت رہی ہیں وہ غلط ہیں. اور جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں اب تک, آج کی گراؤنڈ ریئلٹی تو یہی بتاتی ہے کہ عمران خان کو ماں سوائے ان کے اپنے اندر سے یا اپنے دوستوں سے کوئی تھریٹ ہو سکتا ہے تو ہو سکتا ہے, باقی ان کو کوئی مجھے تھریٹ نہیں نظر آ رہا. یہ ہماری ٹاک شوز کے لیے ایکٹیویٹیز, پولیٹیکل ایکٹیویٹیز رہیں گی. مجھے فیلڈ میں بھی کوئی ایکٹیویٹی نظر نہیں آتی, مجھے کسی قسم کی کوئی ریلیز بھی نظر نہیں آ رہی, مجھے کوئی جلسے بھی نظر نہیں آ رہے. اے پی سی ہو جائے گی, ایک آدھ پورے ہفتے میں آپ اس طرح کی ایکٹیویٹی دیکھیں گے, شکوہ جواب شکوہ چلتا رہے گا. اس کے علاوہ مجھے کوئی بھی کم سے کم ان دی نیئر فیوچر مجھے کوئی بہت بڑی پولیٹیکل ایکٹیویٹی نظر نہیں آ رہی, سوائے اگر کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی یا پولیٹیکل جو ہے گیم ہوگا تو وہ ود ان پی ٹی آئی اور ان کے کولیشن میں ہوگا. اپوزیشن اور گورنمنٹ کے درمیان مجھے کوئی بھی کلیش, مطلب آپ کو یہ اس دعوے میں کوئی وزن نہیں لگتا. لیکن جب آپ یہ بات کرتے ہیں مظہر عباس صاحب, بھٹی صاحب کی طرف یہ سوال لے کے چلتے ہیں, تو مجھے ایاز صادق صاحب کی میں انڈورس کر رہا ہوں. ہاں اچھا ٹھیک ہے, آپ کو لگتا ہے کہ یہی صحیح بات ہے, اور ایک گارنٹی والی بات پہ بھی آپ متفق ہیں؟ گارنٹی کا تو ہمیں 2001 کی گارنٹی کا ہمیں بہت بعد میں پتہ چلا کہ یہ ان رائٹنگ دے گئے ہیں, لیکن جو انگریڈینٹس ہیں وہ کم سے کم وہی نظر آ رہی ہیں مجھے, کہ پتہ نہیں کسی وقت میں ایک ریٹن ایکارڈ دوبارہ ہمارے سامنے آ جائے گا کہ جی اتنے سال کی گارنٹی تھی یا نہیں تھی اس چیز میں. یہ چیزیں بعد میں, لیکن ایک چیز 2000 میں جب وہ بند تھے اس وقت جب یہ بات چھڑی ہے نا مظہر صاحب, تو مجھے حامد میر صاحب سے ہوئی بھی گفتگو ایاز صادق صاحب کی یاد آ رہی ہے. 2-3 روز پہلے غالباً بھٹی صاحب
अयाज सादिक साहब ने दावा किया था या उन्होंने पेशगोई की थी कि शायद इमरान खान साहब के से मुतल्लिक कोई रेफरेंस आ सकता है या उनसे मुतल्लिक कोई इंक्वायरी हो सकती है, तो आपको क्या लगता है इस पेशगोई में कितना दम है? पहली बात तो ये है कि शेख साहब ने, मेरे फेवरेट शेख साहब ने दावा किया है कि इमरान खान 5 साल रहेगा। काश वो बता देते कि 5 साल बाद रेलवे भी रहेगा कि नहीं रहेगा। चलो अगले किसी इंटरव्यू में ज़रूर बता दें। दूसरी बात यह है कि अयाज सादिक साहब की गुफ्तगू से आप अल्हम्दुलिल्लाह एक मरतबा फिर आपने ये कि साढ़े तो ना रहना, कोई गैबी, कोई बिजली चमकेगी, बिजली कड़केगी, बारिश आएगी, इमरान खान बह जाएगा, वो कहीं नाले पे बैठा होगा, नाले में तुगयानी आएगी और वो निकल जाएगा, खुदा का खौफ। अच्छा मैडम शेख, ये जो आपने 2 लफ्ज़ इस्तेमाल किए हैं मैडम शेख, एक है दावा और एक है इंकशाफ, ये दोनों लफ्ज़ों की तुहीन है। ये तो खबर भी नहीं है कि ये तो घिसी पिटी इतला भी नहीं है। आप किसी शहर में निकल जाएं, किसी चौक में चले जाएं, किसी मोहल्ले में चले जाएं, किसी गली में चले जाएं, किसी से सवाल कर लें, किसी से पूछ लें नवाज शरीफ साहब लंदन कैसे पहुंचे, वो वहां चुप क्यों हैं, मरियम नवाज साहब अपने घर में खामोश क्यों हैं, शहबाज शरीफ क्यों हर बार दमादम मस्त कलंदर से गुरेजा हैं। अच्छा ये किसी से भी पूछ ले, वो आपको पूरी स्टोरी बता देगा फिल इन द ब्लैंक्स करके। नवाज शरीफ साहब की छोटी मोटी डीलें गिनी जाएं तो 6 बनती हैं, 6। बहुत दफा पहले भी कहा है कि हाउस ऑफ शरीफ पाकिस्तानियों को सही समझाए, हमें अगर कोई समझाए तो वो हाउस ऑफ शरीफ है 22 करोड़ को। नवाज शरीफ इनकलाबी मजामती, शहबाज शरीफ मफामती, मरियम नवाज इनकलाब प्लस सॉफ्ट इमेज, कैप्टन सफदर मस्ट बी वोट। यकीन करें आज ईद का दिन है, मैं रोना नहीं चाहता, मुझे दुख होता है, दिल खून के आंसू रोता है मैडम शेख, जब कुछ लोग नवाज शरीफ और मरियम नवाज को बाकायदा मजामती और इनकलाबी रखने के लिए, मैडम शेख मुझे दुख हो रहा है, बाकायदा इनकलाबी रखने के लिए, जाली इनकलाबी इन देसी मंडेलों को मंडेला रखने के लिए मेरे महबूब शहबाज शरीफ पर तनकीद करते हैं, मेरे मासूम शहबाज शरीफ पर को लिताड़ते हैं। देखें ये कैसी बात करते हैं, ये मुझे दुख। इस मरतबा तो सारी डीलें नवाज शरीफ साहब ने खुद की हैं। कुरान पर हलफ किसने अपनी पार्टी के लिए लोगों से लिया? मरियम नवाज साहबा ने खुद एक मरतबा पेशी पर बताया था, कुछ लोग मुझसे मुलाकातें कर रहे हैं, और वो याद होगा एक पेशी पर मरियम नवाज साहबा ने कहा था कि मैं वो लवाजमात पूरे नहीं कर सकती, और फिर वो लवाजमात पूरे हो गए। अच्छा लेकिन फिर भी वो शहबाज शरीफ जो 4 मरतबा वजीर आजम नहीं बना भाई के लिए, जो हर ढील में भाई का सहूलतकार, ब्रिज, जिसने एक लम्हा भी भाई को नहीं छोड़ा, वो जो कहे नवाज शरीफ मेरा बाप है, वो शहबाज शरीफ को अगर नवाज शरीफ कहें कि बेटा इनकलाबी हो जाओ तो वो इनकलाबी नहीं हो जाएंगे या इनकार कर देंगे? कैसी बात करती हैं, वो फ्रंट फुट पे कैसे ना खेले? हो ही नहीं सकता। शहबाज शरीफ साहब जो कुछ कर रहे हैं भाई की मर्जी से कर रहे हैं, इनकी ये ड्यूटी लगी हुई है मफामत रास्ता निकालना। अच्छा। वो बड़े खलूस से कर रहे हैं, और वाहिद आदमी हमारी सियासत में जो मुनाफकत नहीं कर रहा, ये मेरी रिकॉर्ड पर है बात, वाहिद आदमी है जो मुनाफकत नहीं कर रहा। और वोट को इज्जत दो, सिविलियन बालादस्ती, वोट को इज्जत दो, सिविलियन बालादस्ती, वोट को इज्जत दो, सिविलियन बालादस्ती, ये सारे ढोंग शहबाज शरीफ साहब को पता है, ये सारे शहबाज शरीफ साहब को पता है, ये सारे शहबाज शरीफ साहब को पता है। और लिहाजा प्लीज अल्लाह के नाम पे शहबाज शरीफ साहब को कोई ना कुछ कहे। ये मेरा बड़ा प्यारा आदमी है, मेरा बहुत अच्छा आदमी है, पाला सा आदमी, अभी कोरोना से बीमारी से उठा है। हमारी डिस्कशन जारी रहेगी एक छोटे से ब्रेक के बाद। जी शेख रशीद साहब ने दावा किया है कि वजीर आजम इमरान खान 5 साल पूरे करेंगे, और इसकी जमानत, इसकी गारंटी नवाज शरीफ साहब दे के बाहर गए हैं। इसके ऊपर हमने सवाल कुछ यूं रखा है कि क्या वजीर रेलवे का दावा दुरुस्त साबित होगा, हाँ या नहीं के ऑप्शंस हैं। मेमल, तो क्या लगता है आपको फिर ये जो सब कुछ हो रहा है ऑपोजिशन का इत्तेहाद के लीडर हैं, मेरे पार्टी के बड़े लीडर, ये सिर्फ लाइमलाइट में रहने के लिए? क्या यहाँ पे वो वाली मिसाल आती है, आंख ओझल पहाड़ ओझल, तो वो चाहते हैं कि पहाड़ ओझल ना हो, हम लाइमलाइट में रहें? देखिए अलीना, जहां तक तो ये शेख रशीद साहब के दावे के दुरुस्त होने की बात है, तो एक जिस तरह फवाद चौधरी साहब ने अपने जिस इंटरव्यू का हवाला भट्टी साहब ने भी सवाल में दिया, उसमें उन्होंने कहा था कि 6 महीने से ज्यादा आगे की प्लानिंग नहीं हो सकती पाकिस्तान की सियासत में।
تو یہ 3 سال کہنا یا یہ کہ پورے کریں گے، دیکھیں سچی بات ہے، میری تو بالکل دعا ہے کہ یہ حکومت اپنے 5 سال پوری کرے. میں تو ہر حکومت کے بارے میں یہ کہتی ہوں، کیونکہ جتنی حکومتیں، جمہوری حکومتیں اپنے ٹائم پورا کریں گی اتنے ہی ہمارے جمہوریت جو ہے وہ ایونچولی اسٹرانگ ہوگی. اچھا، اب دوسری چیز یہ ہے کہ دعویٰ درست یا نہیں کی بات میں ہاں نہیں کا آپشن اس لیے، ایک تو میں نجومی نہیں ہوں شیخ رشید صاحب کی طرح، ایک تو وہ وجہ ہے. دوسری وجہ یہ ہے کہ دیکھیے اگر تو یہ حکومت اچھے کام، میں نے کہا میں نہیں ہوں بھٹی صاحب، میں نے نہیں کا لفظ استعمال کیا کہ میں نجومی نہیں ہوں، اس لیے میں ہاں آپ کو غلط. اچھا باقی ہر جگہ ہاں نہ لے لیتی ہیں، یہاں نجومی نہیں ہے. نہیں کیونکہ یہاں ہمارا تھوڑا سا فائدہ ہونے لگا ہے تو نجومی نہیں ہوں. نہیں ہمارا فائدہ نہ سوچنا. بھٹی صاحب سن لیں، آپ سے فائدے کی باتیں کرنے لگی. پہلی چیز یہ، اگر یہ گورنمنٹ پاپولر رہی اور اگر یہ اچھے کام کرتی رہی تو پھر تو کسی بھی پاپولر حکومت کو کوئی خطرہ نہیں ہوتا، کسی سے بھی نہیں ہوتا، کیونکہ ظاہر بتائے اصل خطرہ زرداری صاحب پاپولر حکومت تھے، 5 سال نکال گئے الحمدللہ. بھٹی صاحب سن تو لینا، بھٹی صاحب بات سن لیں. اب ہم نے آپ کا آرام سے سنا بات. اب ہاں انہوں نے 18ویں ترمیم کر دی ہے نا، سب سے پاپولر چیز وہ 18ویں ترمیم کر کے نا، باقی 3 صوبے چھوٹے جو تھے وہ بہت خوش ہیں اس سے، تو اس لیے وہ پاپولر تھے. اچھا دوسری چیز ہے علینا کہ اگر تو حکومت ان پاپولر ہو جاتی ہے، جو کہ ہم نے دیکھا کہ یہ اکانومی، معیشت اور کافی چیزوں کی وجہ سے ہوئی بھی ہے، حکومت کا تھوڑا سا گراف گرا بھی ہے سرویز کے بھی مطابق جس طرح، لیکن یہ کہ وہ واپس اس کو لا سکتے ہیں، تو پھر وہ شیکی ہو جاتی ہے حکومت. یہ اپوزیشن نے اس حکومت کو نہ گرانا ہے نہ کچھ کرنا ہے. یہ اپوزیشن جو ہے ان کے تو آپس میں بھی یونٹی نہیں ہے، ان کے تو اندر اپنا بڑا مسٹرسٹ ہے، تو انہوں نے کیا ہے حکومت کے خلاف کچھ کرنا. تو اگر شیخ رشید صاحب خالی اپوزیشن کے اوپر رکھ کے بات کریں، وہ ڈیل کو آپ علیحدہ کر دیں، ڈیل مجھے نہیں پتا ہوئی ہے کہ نہیں، لیکن یہ کہ اگر وہ اپوزیشن کے اوپر رلائے کرے گا وہ حکومت کرے گی، وہ نہیں کر سکتی. اگر ان پاپولر ہوگی تو پھر عوام دیکھیے آپ کو یاد ہوگا، صرف میں ایگزامپل دے دوں کہ جنرل مشرف بھی جو کہ اتنے پاورفل تھے، آرمی چیف بھی تھے، پریزیڈنٹ بھی تھے، سب کچھ تھا، جب وہ ان پاپولر ہوئے تو پھر ان کا بھی کسی نے ساتھ نہیں دیا، ان کو بھی جاتے ہوئے دیر نہیں لگی. ٹھیک ہے بابر صاحب. دیکھیے مجھے تو اظہر لودھی صاحب یاد آ گئے آج بھٹی صاحب کی پرفارمنس دیکھ کے. پرانی یادیں تازہ ہوئی ہیں تھوڑی سی، لیکن بڑا ٹیلنٹ ہے میرا خیال ہے پاکستان میں جو چھپا ہوا ہے. اللہ اور زیادہ جو ہے وہ ابیلٹی کو اجاگر کرے بھٹی صاحب کی. دیکھیے میں بھٹی صاحب سے اگری کرتا ہوں. شہباز شریف صاحب اس حد تک کہ شہباز شریف صاحب جو کہہ رہے ہیں یہی ان کی سیاست رہی ہے. اس چیز سے میں ڈس ایگری کرتا ہوں کہ ایک بھائی دوسرے بھائی کے کہنے پہ ریموٹ کنٹرول پہ چل رہا ہوتا ہے. ہسٹوریکلی اگر ہم دیکھیں تو جب 99 والا واقعہ بھی ہوا اس وقت بھی شہباز شریف کا یہ ویو پوائنٹ تھا پارٹی کے اندر کہ آپ کو پنگے نہیں لینے چاہیے. جو شہباز شریف صاحب انہوں نے جو شیخ رشید نے لفظ استعمال کیے ہیں کہ وہ پنگا نہیں لے گا فالتو، اس وقت بھی ان کا یہ ویو پوائنٹ تھا کہ اگر آپ نے اس ملک میں حکومت کرنی ہے تو آپ کانفرنٹیشن کی پالیٹکس نہیں کریں. لیکن ان کی ایڈوائس اس وقت نہیں سنی گئی. اس کے بعد جب یہ اپوزیشن میں تھے، جب جنرل مشرف نے یہ کہہ رہے تھے کہ آپ آئیں، آپ کو ہم حکومت میں اکاموڈیٹ کرتے ہیں، اس وقت بھی ان کا یہی ویو پوائنٹ تھا کہ کچھ گراؤنڈ ریالٹیز ہیں پاکستان کی، اگر آپ نے پاکستان میں پالیٹکس کرنی ہے تو آپ کو ان کے ساتھ اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا پڑے گا. یہی ان کا ویو پوائنٹ پھر ہمیں نظر آیا آل دا وے تھرو، جب تک یہ جی ٹی روڈ والی مارچ چارٹ جب ہو رہی تھی اس وقت بھی ان کا یہ ویو پوائنٹ تھا. اور بڑی چہم گوئیاں بھی ہوئیں کہ یہ اب ہاؤس آف شریف ڈیوائڈ ہونے جا رہا ہے یہ وہ، لیکن ایک کنسسٹنٹ ویو پوائنٹ ہے بندے کا. آج کا یہ ویو پوائنٹ ہے کہ اگر آپ نے واپس گورنمنٹ کے اندر آنا ہے تو پھر وہ رستہ جو ہے وہ جی ٹی روڈ والا رستہ نہیں ہے. تو وہ کنسسٹنٹ ہے اپنی کہانی کے اوپر. اور جہاں تک یہ بات ہے میں مظہر صاحب سے اگری کرتا ہوں، ہمیں نہیں پتا کہ کیا گارنٹیز دی ہوں گی، لیکن بظاہر جو خاموشی ہے اسپیشلی مریم نواز کی، اس سے تو یہ نظر آتا ہے کہ کوئی نہ کوئی تو ڈیل ہے. علینا ایک بات میں کروں ایڈ جی کوئکلی مظہر صاحب پلیز. وہ جیسے بابر صاحب کہہ رہے ہیں نا، میں 12 اکتوبر 1999 کو، آج یہ بات مجھے ایک مرتبہ سعید مہدی صاحب نے بتائی تھی جو نواز شریف کے پرنسپل سیکرٹری تھے. انہوں نے کہا جس دن جنرل ضیاء الدین بٹ کو نواز شریف صاحب نے یہ فیصلہ کیا کہ ان کو بنائیں گے اور مشرف کو ہٹا رہے ہیں، تو میں نے ان کو اس سے کہا کہ سر شہباز اور چودھری نثار صاحب سے بھی مشورہ کر لیں. بولنے لگے نہیں وہ مجھے کنفیوز کر دیتے ہیں. لہٰذا انہوں نے جس وقت یہ فیصلہ کیا
तो चौधरी निसार और शहबाज शरीफ बराबर वाले कमरे में थे, उन्हें ये नहीं पता था उस वक्त तक कि जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट को जो है वो आर्मी चीफ बनाया जा रहा है। ठीक है जी, इसी नोट के ऊपर हम अपना प्रोग्राम कंक्लूड करेंगे। और कल ईद होगी पाकिस्तान में भी, तो हमारे देखने वालों को जहां जहां भी देख रहे हैं पाकिस्तान के जिस कोने में भी एडवांस में बहुत बहुत ईद मुबारक टीम रिपोर्ट कार्ड की तरफ से। फीडबैक शेयर कीजिएगा। आपसे कल मुलाकात होगी। अल्लाह।